अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ 18 हैदराबाद के इस खुसूसी रिपोर्ट में आपका खैर मकदम है। आइए नजर डालते हैं आज की अहम खबर पर। ना कोई मसला रहता है, ना कोई झगड़ा रहता है, बावजूद उसके एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का कत्ल करता है। कत्ल करने वाले को यह सोचना होगा कि जो भाई पर तू कत्ल कर रहा है वो ऐसा अजीम गुनाह है जिसके मुताल्लिक सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं हर बड़े से बड़ा गुनाह माफ करूंगा लेकिन अपने मुसलमान भाई का कत्ल कभी माफ नहीं करूंगा। लेकिन आज हमारे माशरे में यह बात बड़ी ही आम हो चुकी है। जिस किसी मुसलमान भाई का कत्ल होता है, एक लम्हे के लिए भी कातिल ये नहीं सोचता कि उसके घर में उसके ज़ईफ माँ बाप होंगे, उसकी बीवी होगी, उसके मासूम मासूम बच्चे होंगे, लेकिन चंद मफादात के कातिल अपने भाई का हम कत्ल कर देते हैं। वो ऐसा जुर्म है जो सुबह कयामत हर गुनाह को माफ किया जाएगा लेकिन मुसलमान का खून माफ नहीं किया जाएगा। इन तमाम चीजों को देखते हुए, इन तमाम मसाइल को देखते हुए मरकजी अंजुमन खादरिया सीरतुन्नबी एकेडमी के अरकान ने यह तय किया कि हमको महल्ले महल्ले गश्त करना है, न सिर्फ पुराना शहर बल्कि नया शहर जहां जहां भी इस किस्म की लानत बरस रही है जो जिसको हम नशा कहते हैं, वहां पर हम जाएंगे और अपने मुसलमान भाइयों को दीन की दावत देंगे और नशा छोड़ने की उनसे गुजारिश करेंगे। क्यों? इसीलिए कि जब कोई इंसान नशा करता है तो वो सारे रिश्तों की जो पाबंदियां वो भूल जाता है। जिस तरीके से शराब को उम्मुल खबाइस कहा गया, शराब जो है सारे फसाद की जड़ है, तो इसीलिए हमने ये इरादा किया, ये तय किया, जैसा कि हमारे मौलाना रशीद साहब है, रत्थर साहब है, अलीमुद्दीन खादरी साहब है, हमारे सफी खादरी साहब है, ये तमाम लोगों ने ये बात का इरादा किया, अहद किया कि हम अपने भाइयों के महल्लों में गली गली जाएंगे, गली गली फिरेंगे और इस मुहिम को आम करेंगे। क्योंकि देखिए आप, जब इंसान नशा करता है तो वो अपने हवास खो देता है, कभी सड़क पर गिरा मिलता है, उसको अपनी इज्जत का कोई ख्याल नहीं होता, उसकी औलाद उसको देखकर शर्मिंदा होती है कि मेरा बाप शराब पीकर नशे की धुत हालत में जमीन पर पड़ा हुआ है। उसकी औलाद उसकी हरकत से शर्मिंदा होती है, उसकी बीवी शर्मिंदा होती है। बात यहीं तक महदूद नहीं रहती बल्कि वो सारे रिश्तों की पाबंदियों को भूल जाता है। अपनी माँ जिसके कदमों के नीचे जन्नत है उसके बदतमीजी बेअदबी करता है, गाली गलौज करता है। बाप जो जन्नत का दरवाजा है उसके साथ बदतमीजी करता है, उसके साथ दस्तदराजी करता है। बहरहाल ऐसे ऐसे वाकयात पेश आते हैं जो बयान करने के लिए भी शर्मिंदगी होती है। ये सारी चीजों की जड़ सिर्फ और सिर्फ शराब है, गांजा है, नशा है। अगर हम इससे छुटकारा पालेंगे तो यकीन जानिए हमारा माशरा पाक हो जाएगा। आज जो हम हर जगह रुसवाए जमाना हो रहे हैं, हम कहते हैं कि हम पर जुल्म हो रहा है, हम कहते हैं कि हमारे साथ हक तलफी की जा रही है। अरे एक तरफ ये भी तो सोचो कि इसके जिम्मेदार कौन है। इसके जिम्मेदार रास तौर पर हम हैं। क्यों? क्योंकि हम अपने आबा अजदाद के, अपने बुजुर्गान दीन के, सहाबा किराम के, अहले बैत अतहार के, नबी करीम की तालीमात को हम भूल चुके हैं। हम उनकी तालीमात पर आज अमल पैरा नहीं है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी सख्ती के साथ शराब और नशे के लिए मना फरमाया, लेकिन आज कि हर 10 घर में अगर आप देखेंगे तो एक घर में ऐसी लानत वाली चीज पाई जाती है। क्या वजह है? ये दीन से दूरी की वजह है, इसमें वालिदैन की गलती है। जब पुलिस चबूतरा मशीन चलाती है तो हमें बड़ा ही गुस्सा आता है कि पुलिस हम पर जुल्म कर रही है। मेरे नौजवान भाई, क्या मेरे भाई, हमको रात में जाना, घरों को जल्दी जाना चाहिए, हमको अपने वालिदैन की खिदमत करना चाहिए। अगर कोई शादीशुदा है तो वो अपनी बीवी की ख्यालदारी करे, अपने बच्चों की ख्यालदारी करे, रात अपने घर में गुजारे ताकि तुम्हें घर के हालात से वक्सियत पैदा हो। तुम रात में चबूतरों पर रहोगे, होटलों की जीनत बने रहोगे, नशा करोगे,
تو پھر تمہاری اولاد کس راہ پر جائے گی، آنے والی نسلیں کہاں پر جائے گی، اس بات کو غور کرو۔ تو یقیناً ہمارا زوال طے ہے، ہمیں زوال ہوگا ہی ہوگا جب ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کو چھوڑ دیں گے، اہل بیت اطہار کی قربانیوں کو بھول جائیں گے، صحابہ کرام کی تعلیمات کو بھول جائیں گے، بزرگان دین کے بتائے ہوئے راستوں کو بھول جائیں گے، تو یقین جانو مسلمانوں کا زوال یقینی ہے، مسلمان زوال پذیر ہوں گے۔ جس دن ہم اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامیں گے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن کو مضبوطی سے تھامیں گے، اہل بیت اطہار مولا مشکل کشا کی تعلیمات پر جب ہم عمل کریں گے، تو یاد رکھو اس دنیا میں کوئی طاقت پیدا نہیں ہوئی جو ہمیں زوال پذیر کر سکے۔ نعرہ تکبیر! نعرہ تکبیر! نعرہ تکبیر! نعرہ رسالت! نعرہ حیدری! نعرہ حیدری! مولا مشکل کشا کا ہوگا کہ جب شراب حرام ہو گئی تو ہر مسلمان پر حرام ہوئی۔ کچھ دنوں کے بعد مولا علی مشکل کشا کی بارگاہ میں ایک مسلمان صاحب کھجور لے کر حاضر ہوئے اور آپ نے کھجور آپ کی خدمت میں بطور تحفہ پیش کیا۔ تو مولا نے فرمایا کہ کس باغ کے کھجور ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ فلاں باغ کے کھجور ہے۔ تو اس باغ میں جب شراب اسلام میں حرام قرار دی گئی تو سارا شراب جو اس باغ میں بہایا گیا تھا۔ تو مولا نے کہا کہ میں آپ کے کھجور کو قبول نہیں کر سکتا، اسی لیے جہاں پر شراب بہائی گئی ہو وہ زمین شراب پی ہوگی اور وہاں کا اگا ہوا کھجور میں نہیں کھا سکتا۔ مولا مشکل کشا نے یہ تقویٰ، یہ پرہیزگاری بیان کی کہ جہاں پر شراب بہائی گئی ہو اگر وہاں پر کچھ اگایا گیا تو وہاں کی چیز بھی کھانے سے آپ نے احتیاط فرمایا۔ مولا نے ساری امت کو یہ درس دیا۔ لیکن آج ہم کہاں پر ہیں؟ ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہماری قوم کدھر جا رہی ہے؟ لیکن ہم کو وقت کی اہم ضرورت ہے کہ ہم اپنی قوم میں، اپنے معاشرے میں، اپنے محلوں میں، اپنی بستیوں میں سدھار پیدا کریں اور شراب کی لعنت، گانجے کی لعنت سے ہم دور رہے۔ اگر کوئی ہمارا بھائی اس معاملے میں ملوث ہے تو اس کو آپ بتائیں، سمجھائیں، اگر نہ سمجھے تو کوئی پھر اچھے جو دین جاننے والا اس سے اس کو رجوع کرے تاکہ حقائق معلوم ہو سکے کہ شراب کتنا بڑا گناہ ہے اور شراب نشے سے کیا کیا تباہ کاریاں پیدا ہوتی ہے، یہ اس کو بتائیں۔ اور جو کوئی بھی گانجے کا اگر کوئی کاروبار کرتا ہے تو آپ کی اپنی ذمہ داری ہے کہ محلے میں اگر آپ کے کوئی بھائی کو، آپ کی بستی کو گانجے کا کاروبار کر کے تباہ کر رہا ہے تو آپ قانون کو اس کی اطلاع دیں۔ یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اپنی بستی، محلے کو، اپنے خاندان کو محفوظ کرنے کے لیے جو جتنے گانجے کے کاروباری ہیں ان کے خلاف میں قانون سے رجوع ہو جائیے آپ، تاکہ ان کا کاروبار بند ہو جائے اور ہماری نسلیں بچ جائیں۔ یہ باتوں کو ذہن میں رکھیں۔ انشاءاللہ مرکزی انجمن قادریہ کی مہم جاری رہے گی۔ سارے شہر حیدرآباد میں یہ نشے کے خلاف میں اپنی مہم جاری رکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، نیوز 18 حیدرآباد چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور کریں۔ اسی کے لیے میں ابراہیم، اللہ حافظ۔